मैं प्रोफेसर नसीर अहमद चौधरी साहब से गुजारिश करूँगा कि आज के मौजू पे मुख्तसर वक्त में और जिस तरह से आप जामे बात किया करते हैं वो जामे बात हमारे सामने रखें और कुछ तजावीज़ भी दें। बहुत शुक्रिया। मेरा एक्चुअली आज कुछ कहने को जी नहीं चाहता था कि खुद साबी का लफ्ज़ है वो तो फिर कोई ना कोई अपनी खुद साबी करनी है तो को बताना पड़ेगा। मैं कोई किसी वॉलंटियर अदारे के साथ बल्कि कई अदारों के साथ में मुंसलिक रहा तो मैंने आज तक मटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर्स ही पाकिस्तान में बनाए। तो और जो भी मैंने सेंटर बनाए वो पब्लिक की पार्टिसिपेशन के साथ बनाए, उसमें गवर्नमेंट का कोई तल्लक नहीं था, किसी अदारे का कोई पैसा नहीं था और वो जनाब वो सैकड़ों की तादाद में बनाए। आखिर में मुझे जनरल अंसारी साहब अल्लाह ताला उनको जनाब जन्नत नसीब करे, उन्होंने मेरे साथ एक बाईलैटरल एग्रीमेंट किया कि देखें हमारी को ग्रांट थी वो बंद हो गई है तो हमें कच्ची आबादियों में कुछ हेल्थ सेंटरों की ज़रूरत है, तो हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ को मुआहदा करें, जो आप कहते हैं जो भी मांगते हैं हम देते हैं, लेकिन कच्ची आबादियों में ये मटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर बना दें। और मैं मटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर के मुतालिक पहले से बता दूं कि हमारे मुल्क में ऐसी औरतें जो कि बच्चे पैदा करने के काबिल होती हैं वो 14 से लेके 49 साल तक ये उम्र आती है उनकी, और इस वक्त पाकिस्तान में कुछ 2.5 करोड़ औरतें हैं जो रिप्रोडक्टिव एज पीरियड में हैं और उनके लिए एक हेल्थ सेंटर की जो ज़रूरत पड़ती है तो वो पूरे पाकिस्तान में इस वक्त भी कुछ 700 के करीब बल्कि उससे कम ही सेंटर हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये तकरीबन को 50 लाख रिप्रोडक्टिव औरतों के लिए एक मटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर है। तो जनरल साहब ने मेरे साथ उन्होंने कहा कि जी जो आप मांगते हैं, मैं कहा जी मैं कुछ भी नहीं मांगता, मुझे सिर्फ बिल्डिंग्स आप दें, लेकिन मेरी कंडीशन ये होगी कि आप वो सिर्फ यानी नॉमिनल रेंट पे 1 रुपया महीने पे वो हमें वो जगह देंगे जिसमें कम से कम 2 कमरे हों और उसमें हम हेल्थ सेंटर वगैरह बना सकें। चुनाचे उन्होंने कहा कि जी ठीक है आप ले लें, जितने मर्ज़ी ले लें, हम बिल्डिंगें देने को। मैंने कहा नहीं जी मैं आपके साथ एग्रीमेंट करना चाहता हूँ। तो अच्छे लोग उसमें बैठे हुए थे तो हमने एक बाईलैटरल एग्रीमेंट किया। बाईलैटरल एग्रीमेंट होता है कि दोनों पार्टियां पाबंद होती हैं उसकी, कोई भी नहीं उनको छोड़ सकता। तो ये बाईलैटरल एग्रीमेंट उन्होंने कहा कि इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है। मैं कहा नहीं जी मुझे बड़ी इसकी ज़रूरत है। ये 70 की बात है। 70 में हमने बाईलैटरल एग्रीमेंट किया कि जनरल साहब ने कहा कि आप हमारे लिए 50 हेल्थ सेंटर बनाएंगे कच्ची आबादियों में और उसके लिए हम वो नॉमिनल रेंट पे आपको 1 रुपया महीना पे देंगे, और उसके अलावा आप जितना ख़र्चा मांगेंगे आपके लिए हम 2 कनाल जिस जगह लाहौर में आप माल रोड पे किसी जगह भी आप यानी आपको हम एक प्लॉट देने आपके ज़ाती रहाइश के लिए देने को तैयार हैं। और वो जितने भी आप वो चाहें, एक वो पेट्रोल पंप जो है इलामा समनाबाद के करीब है वो भी आपको देते हैं कि आप वो ख़र्चा से। मैं कह जी ये हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप वो ये बाईलैटरल एग्रीमेंट कर रहे। चुनाचे 70 में चुनाचे वो जनाब यानी ये 70 में ये सेंटर बने तो एक कानून पास हुआ कि NGOs वगैरह के पास जितने भी ये ऐसी कोई जगह हैं वो गवर्नमेंट वो नीलाम कर देगी सारी, और उसमें अम्यूनिटी प्लॉट्स कुछ हैं, कब्रिस्तान हैं, मस्जिदें हैं, NGOs जो बड़ी NGOs हैं उनके वो प्लॉट्स वगैरह हैं। वो चुनाचे हमने वो बाईलैटरल एग्रीमेंट किया तो उसके ये 98 में जनाब हुआ। उसके बाद उन्होंने 10-12 साल के बाद गवर्नमेंट ने वो मेरे सेंटर सारे वो सील कर दिए। उसमें करोड़ों रुपए का सामान था और वो जनाब अगर 16 साल हो गए हैं, सिर्फ 2 गवाहियाँ हुई हैं और वो जनाब यानी 2 पे जिरा हुई है। 1 पे जिरा होने के लिए कुछ तकरीबन 6 महीने 16 साल
ہم نے ایک پیسہ گورنمنٹ سے نہیں لیا, ایک پیسہ LDA سے نہیں لیا, اور وہ کیس میں نے جیتا ہوا ہے, لیکن کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا. تھینک یو ویری مچ جناب. جی بہت شکریہ جناب پروفیسر مشکور صدیقی صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ صاحب صدر. احتساب کا جو معاملہ ہے, دیکھیے احتساب تو ساری قومیں کرتی ہیں اپنا اپنا, اور وہ ان کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوتا ہے. اور ایسی باتیں کرنا جو کہ ہم نے یہاں بہت ساری سنی اور جن کا تعلق بنتا نہیں, لیکن چلیے وہ ہم نے سب سن لی باتیں, اور جس میں یہ بتایا گیا کہ جناب عالم اسلام اس وجہ سے خرابی ہے, اسلام ہمیں یہ بتاتا ہے, اسلام ہمیں ایسی ایسی, وہ ساری باتیں جو ہیں وہ ہر بچے کے علم میں ہیں, کیونکہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے تمام صاحبان جو ہماری محترمائیں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں سب اسلام کے داعی لوگ ہیں. کوئی ان سے کوئی پوشیدہ نہیں. روزانہ گھر میں کلام پاک کی تلاوت ہوتی ہے, عبادت ہوتی ہے, گفتگو ہوتی ہے, ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں. لیکن آج جو اس ملک کی سب سے بڑی خرابی ہے, اور ہم مسلمانوں کی سب سے بڑی خرابی ہے جو مجھے نظر آئی ہے, وہ یہ ہے کہ جو شخص سب سے بڑا کرپٹ انسان ہوتا ہے, نون کرپٹ ہوتا ہے, وہ بھی حضرت عمر کے کرتے کی بات کرتا ہے. اب عرض یہ ہے کہ جو ہمارا جو احتساب کا نظام ہے جی, اور تمام دنیا میں تمام کانسٹیٹیوشن ان میں موجود ہوتا ہے, ہمارے پاس تو خدا کے فضل و کرم سے ہم اتنے ناشکرے بن گئے ہیں کہ ہم اپنی اچھی باتوں کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے, صرف شکوے شکایت کی طرف رہ گئے ہیں. آج اللہ کا فضل و کرم سے آپ اس بات کو بھول گئے کہ پاکستان کی مسلح افواج نے اور پاکستان کے عوام نے ہندوستان جیسی بڑی طاقت کو کس طریقے سے شکست دی, یہ سب جانتے ہیں. اور پھر اللہ کے فضل و کرم سے کس طرح ایران نے ان سب کو خاموش کروایا. تو یہ خدا کا بڑا کرم اور فضل ہے, ہمیں اس پر اپنا شکر ادا کرنا چاہیے. لیکن جو ہماری خرابی ہے, ہمارے کانسٹیٹیوشن میں دیکھیے لکھا ہوا کانسٹیٹیوشن ہے, برطانیہ کا کانسٹیٹیوشن ان ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے. وہ اس میں ملکہ کے اختیارات ہیں, اس میں ہاؤس آف لارڈز کے اختیارات ہیں, ہاؤس آف کامن کے اختیارات ہیں, عوام کے اختیارات ہیں, لیکن وہ کوئی بھی 1 انچ بھی اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کرتا, اور وہ سب کے سب اپنے اختیارات کے دائرے میں اپنے فرائض کو ادا کرتے ہیں. ہمارے یہاں اللہ کا شکر ہے سب کچھ ان رائٹنگ ہے. 1973 کا کانسٹیٹیوشن ہر صورت سے مکمل ہے. صوبوں کے فرائض ان کے اختیارات, عوام کے فرائض ان کے اختیارات, مرکزی حکومت کے فرائض ان کے اختیارات, اداروں کے فرائض ان کے اختیارات. لیکن اس کے باوجود بھی ہم اپنی من مانی کرتے ہیں, اور اس کے بعد اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہوئے ہم جا رہے ہیں. اور پارلیمنٹ کو دیکھیے, وہ بعض دفعہ اپنی من مانی کرتی ہے. اب جوڈیشری کو دیکھیے, وہ اپنی من مانی کر رہے ہیں. بے ایمان لوگوں کو دیکھیے, وہ اپنی من مانی کر رہے ہیں. تاجر کو دیکھیے, اپنی من مانی کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں آپ کے فرائض اور اختیارات لکھے ہوئے ہیں. فرض اور جو آپ کا حق ہے, ان دونوں کا چولی دامن کا ساتھ ہے. میرے جو فرائض ہیں وہ آپ کے حقوق ہیں, جو آپ کے حقوق ہیں وہ میرے فرائض ہیں. اگر میں اپنے فرائض ادا کر دیتا ہوں, گورنمنٹ اپنے فرائض ادا کر دیتی ہے, عوام اپنے فرائض ادا کر دیتے ہیں, ججز اپنے فرائض ادا کر دیتے ہیں, پولیٹیشین اپنے فرائض ادا کر دیتے ہیں, تو دوسروں کے حقوق ادا ہو جاتے ہیں. تو اس کو یہ کون سی مشکل بات ہے؟ وہ ہمارے رویے خراب ہیں. ہم اپنے رویے ٹھیک کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جب تک ہم اپنے رویے ٹھیک نہیں کریں گے, ہم اسی طریقے سے پریشان رہیں گے. بہت شکریہ پروفیسر.